अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, KBN के न्यूज बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं सुर्खियों पर। रियासत तेलंगाना में कोरोना वायरस के 553 नए केसेस हुए दर्ज, 3 अफराद की हुई मौत। तेलंगाना में शब बारात और दीगर मजहबी इज्तिमात को 30 अप्रैल तक इजाजत नहीं। रियासत भर में प्रीपेड बरक़ी मीटर्स मुतारिफ करवाने की तैयारी। जिले रंगारेड्डी में कामयाब तजुर्बा। रिचार्ज खत्म होने पर बरक़ी कर्ज पर लेने की सहूलत। प्राइवेट स्कूल्स असातिज़ा की एहतजाजी रैली। रियासत भर में स्कूल्स को बंद करने के फैसले पर शदीद बरहमी। वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी KTR जल्द ही जिले खम्मम में डबल बेडरूम मकानात का करेंगे इफ्तिताह। वज़ीर ट्रांसपोर्ट अजय कुमार ने किया मुआयना। निजामाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के डिप्टी कमिश्नर और दीगर 4 अफराद सड़क हादसे में बाल बाल बच गए। मंदिर के दर्शन के बाद वापस लौटने के दौरान नेल्लोर जिले में हादसा, 8 अफराद हलाक। नीलम साहनी आंध्र प्रदेश की नई स्टेट इलेक्शन कमिश्नर होंगी। रियासती हुकूमत की तजवीज को गवर्नर ने दी मंजूरी। साबिक क्रिकेटर यूसुफ पठान भी हो गए कोरोना वायरस से मुतासिर। नाजरीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मनटन ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। डायरेक्टर महकमे सेहत G श्रीनिवास राव ने कहा है कि कोरोना की दूसरी लहर से किसी को खौफजदा होने की जरूरत नहीं है। अगर मुनासिब एहतियाती इक़दाम नहीं किए गए तो वैक्सीन लेने वाले भी कोरोना से मुतासर हो सकते हैं। मीडिया से बात करते हुए श्रीनिवास ने कहा है कि सारे मुल्क में कोरोना केसेस में अचानक इजाफा हो गया। रियासत में भी एक हफ्ते से कोरोना वाकयात में इजाफा हुआ। ताहम दूसरी रियासतों के बानिस्बत तेलंगाना में कोरोना कंट्रोल में है। पड़ोसी रियासतों में कोरोना के असरात ज्यादा हैं। सरहदी इलाकों में खुसूसी चौकसी अख्तियार की गई है। मोबाइल हेल्थ टीमें तश्कील दी गई हैं। अवाम को चाहिए कि वो रहनुमाना खतूत पर सख्ती से अमल करें। लाजमी तौर पर मास्क लगाएं, समाजी फासला बरकरार रखें और सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल करें। पुरहुजूम इलाकों में जाने से एतराज करें। उन्होंने कहा है कि कल होली का त्यौहार है, इसके बाद दीगर ईद व त्यौहार हैं। अवाम एहतियात से काम लें और कोरोना को कंट्रोल करने हुकूमत से ताउन करें। महकमे बरक़ी के इदारे डिस्कॉम्स की जानिब से बरक़ी की चोरी को रोकने और ज़र-ए-इल्तवा बकायाजात से छुटकारा हासिल करने के लिए कई तजुर्बात पर अमल किया जा रहा। बरक़ी सरबराही के लिए प्रीपेड मीटर्स तनसीब करते हुए सेलफोन में सिम जोड़ते हुए इसके लिए अलहदा नंबर मुख्तस करने का फैसला किया गया है। मुतल्लिका नंबर को पहले रिचार्ज करने तयन करदा मोहलत तक बरक़ी सरबराहों की रिचार्ज करने की मोहलत खत्म होते ही बरक़ी सरबराही मुनक़ता हो जाएगी। दोबारा रिचार्ज करते ही बरक़ी की सरबराही बहाल होगी। प्रीपेड मीटर्स की तनसीब के लिए मरकजी हुकूमत 15%, रियासती हुकूमत 10%, डिस्कॉम की जानिब से 75% फंड से देही व शहरी इलाकों में बरक़ी लाइन ट्रांसफार्मर्स ऑन ऑफ सिस्टम के अलावा दूसरे मसाइल को हल करेंगे। पहले मरहले में 500 और इससे ज्यादा यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले बरक़ी सार्फिन के लिए प्रीपेड मीटर्स तनसीब किए जाएंगे। इसके बाद मरहलावारी असास पर दूसरे बरक़ी सार्फिन के लिए प्रीपेड मीटर्स की तनसीब की जाएगी। बरक़ी सरबराही से मुत्तलिक तफसीलात इंटरनेट के जरिए डिस्कॉम तक पहुँचेगी। इत्तफाक़ी तौर पर बरक़ी सरबराही मुनक़ता होने पर इमरजेंसी सर्विस के तहत बतौर कर्ज 1 घंटा तक बरक़ी सरबराह करने के इंतजाम किए जाएंगे। बादजा रिचार्ज करवाने पर जो बरक़ी बतौर कर्ज लोन फराहम की गई थी उसको कट कर लिया जाएगा। बरक़ी सार्फिन बरक़ी इस्तेमाल से मुत्तलिक तफसीलात हासिल करने के लिए फोन नंबर लिंक कर सकते हैं।
تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کی چندرشیکھر راؤ اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ دھرانی پورٹل پورے ملک کے لیے ایک مثالی نمونہ ہوگا جس میں لینڈ ریکارڈز میں تحریف کرنے اور زمین سے متعلق تنازعات کے لیے جگہ نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ریاست تلنگانہ میں دستاویزات سے متعلق اراضی 2.75 کروڑ ایکڑ کے من جملہ 1.53 لاکھ ایکڑ سے متعلق ریکارڈز کو دھرانی پورٹل میں اپلوڈ کر دیا گیا ہے۔ لینڈ ریکارڈز کو اپلوڈ کرنے کے دوران اراضی تنازعات کے جو مسائل پیش آئے ہیں وہ جملہ پٹہ دار پاس بکس کا 3 تا 4% تھے۔ کیسیا نے کہا کہ 9 لاکھ سادہ بیانامہ کی درخواستیں ہیں، ان کی 90 دنوں میں یکسوئی کی جائے گی اور دھرانی میں اپلوڈ کیا جائے گا۔ NRIs کی اراضیت کو GPA اور دیگر پروویژنز کے ذریعے اپلوڈ کرنے کے لیے رہنمائانہ خطوط دیے گئے ہیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ اراضیت کا ایک ڈیجیٹل سروے جلد ہی شروع کیا جائے گا تاکہ اراضی کے ہر ایک ایکڑ کا تحفظ ہو۔ اس کے لیے بجٹ 2021-22 میں 400 کروڑ روپے فراہم کیے گئے۔ تلنگانہ حکومت نے ریاست میں بڑھتے ہوئے کورونا وائرس کے کیسوں کے پیش نظر شب برات، ہولی، شری رام نومی، اگادی، رمضان اور دیگر مذہبی اور عوامی اجتماعات، سیاسی جلسوں، دھرنے اور راستہ روکو جیسے پروگرام پر 30 اپریل تک پابندی عائد کر دی ہے اور عوامی مقامات پر ماسک لازمی قرار دیا ہے۔ احکامات کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ ریاست تلنگانہ میں سرکاری ملازمین کی ریٹائرمنٹ کی حد عمر میں اضافے کے سلسلے میں حکومت نے ایک گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ حکومت نے قانون ساز اسمبلی میں اعلان کیا تھا کہ سرکاری ملازمین کی ریٹائرمنٹ کی حد عمر 58 سے بڑھا کر 61 سال کر دی جائے گی اور اسمبلی میں اس خصوص میں بل کو منظوری بھی دی گئی تھی۔ حکومت نے عمر کی حد میں اضافے سے متعلق گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ کورونا وبا کی روک تھام کے لیے اسکولز کو بند کرنے کے خلاف پرائیویٹ اسکولز مالکین اور اساتذہ نے شمس آباد میں احتجاج کیا، جنہوں نے الزام لگایا کہ شراب خانوں، شاپنگ مالز اور سنیما گھروں کو بند نہیں کیا گیا ہے اور صرف اسکولز کو ہی کورونا پھیلنے کا خدشہ ظاہر کر کے بند کیا گیا، جو نامناسب ہے۔ اسکولز کے مالکین اور اساتذہ نے اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈز تھام کر حکومت کے خلاف نعرے بازی کی اور اسکولز کو دوبارہ کھولنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے خانگی اسکولز کے اساتذہ کا تعاون کرنے حکومت سے مطالبہ کیا۔ آر بی نگر سے شمس آباد تک یہ احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں بڑی تعداد میں اساتذہ اور اسکولز کے مالکین نے حصہ لیتے ہوئے فیصلے کی مذمت کی۔ ریلی کے شرکا سیاہ بیچز لگائے ہوئے تھے۔ بعد ازاں ان احتجاجیوں نے علامتی طور پر دستور ہند کے معمار BR امبیڈکر کے مجسمے کو میمورنڈم حوالے کیا۔ انہوں نے کہا کہ 1 سال سے اسکولز بند ہیں، جس کی وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا ہے اور حکومت کسی بھی قسم کی مالی مدد نہیں کر رہی۔ انہوں نے برہمی ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے، جو شدید ناانصافی ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر KCR جلد تعلیمی اداروں کو کھولنے کا فیصلہ کریں، ورنہ خانگی اساتذہ احتجاج میں شدت پیدا کریں گے۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز کی ایک اور پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں آبادی کے بیچوں بیچ تمام سہولتوں سے آراستہ، ایئرپورٹ سے صرف 20 منٹس ڈرائیو پر LV پرساد آئی ہاسپٹل اور ناٹکو فارما کے قریب، کمرشل اینڈ ریزیڈینشیل پلاٹس، 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ، ایزی انسٹالمنٹ، گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کنورژن لینڈ، 100% واستو، اسپاٹ رجسٹریشن، کلیئر ٹائٹل، 10 ایئر سیکیورٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، 25 سے 30 فیٹ روڈ، اسکول، ٹرانسپورٹ فیسلٹی، گیٹڈ کمیونٹی۔ گھر بنتا ہے ارادوں سے اور آپ کے ارادوں کو پورا کرے نیو سن سٹی ڈیولپرز۔ تو جلدی آئیے اور اپنا پلاٹ بک کرائیے۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز، اپوزٹ چوائس فنکشن ہال، چندریان گٹا، بندلیا گوڑا روڈ، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ 9848118780 63037 10882۔ بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ مغربی بنگال اسمبلی انتخاب کو لے کر سیاسی پارٹیوں کی طرف سے لگاتار ایک دوسرے پر زوردار حملے کیے جا رہے۔ AIMIM کے سربراہ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے بھی مرشد آباد کی ایک ریلی سے خطاب کرتے ہوئے PM مودی کو پرزور طریقے سے تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ اپنے خطاب میں اویسی نے بنگلہ دیش اور بنگلہ دیشی کو لے کر PM مودی سے ایک انتہائی چبھتا ہوا سوال بھی پوچھا۔ انہوں نے اپنے ایک بیان
बयान में कहा है कि पीएम मोदी ने बांग्लादेश में कहा था कि उन्होंने बांग्लादेश की आजादी के लिए सत्याग्रह किया। अगर आपने बांग्लादेश के लिए सत्याग्रह किया तो फिर मुर्शिदाबाद के लोगों को बांग्लादेशी क्यों कहते हैं? ओवैसी ने बीजेपी के खिलाफ हमलावर रुख इख्तियार करते हुए मुर्शिदाबाद में कहा कि बीजेपी ने इस तरह की नफरत मुल्क में फैला दी है कि जब मुसलमान का कोई बच्चा मंदिर में पानी लेने के लिए जाता है तो उसके साथ बदसलूकी की जाती है। मुसलमानों को जिहादी, कबाइलियों, कौन नक्सली, सेक्युलर, थनकर और मुल्क मुखालिफ करार दिया जा रहा। उन्होंने मजीद कहा है कि मगरबी बंगाल के वोटरों को हथियार उठाने की जरूरत नहीं, सिर्फ हिंदुस्तानी आइन को समझकर वोट करने की जरूरत है। गोलकुंडा पुलिस की लापरवाही और टोलीचौकी नदीम कॉलोनी इलाके के गांजा मारने वाले जालिमों से नदीम कॉलोनी टोलीचौकी की आवाम काफी परेशान है। शाम एक शर्मनाक वाकया पेश आया। टोलीचौकी नदीम कॉलोनी में ज़ईफ इंसान जिसका नाम अब्दुल लतीफ और 85 साल उम्र बताई गई है, उन पर 3 से 4 गांजा मारने वालों से बेवजह अटैक करके उनको जख्मी कर दिया गया। गोलकुंडा पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट करने के बावजूद भी कोई तहकीकात नहीं की गई और ऐसे ही पिछले 2 साल से यही हाल देखा जा रहा। सिर्फ शिकायत हो रही है लेकिन गोलकुंडा पुलिस की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। भाई उनको तो कुछ पनिशमेंट तो मिलना चाहिए ना, हमको तो जो ऐसा ये नहीं है, दुश्मनी नहीं है। आप इसके बाद पुलिस कंप्लेंट वहाँ से तो आ रहा हूँ हम लोग दोनों तीनों। पुलिस वाले आपको कुछ भी नहीं, कुछ भी तसल्ली दे के भिजा दिए बस, लोग कोई एक्शन नहीं लिए, बस जाइए। मेरा नाम अब्दुल लतीफ़ है, कॉलोनी टोली चौकी से बोल रहा हूँ। यहाँ तकरीबन 1-2 साल से बच्चे यहाँ पर गांजे मार रहे, कोई एक्शन लेने वाला नहीं है। कई वक्त कंप्लेन कर दिए हम और आज तो इंतहा कर दिए। वालिद साहब 85 ईयर्स के हैं, न ऑब्जेक्शन करे तो उनके हाथ को ज़ख्मी कर दिए और ये हाथ पे उंगलियों पे फ्रैक्चर हो गया पूरा। ये कौन से एरिया में बैठ रहे हैं लोग? ये यहाँ सामने की गली में है, एरिया का नाम नदीम कॉलोनी तालाब के पास है। शाह हातिम तालाब। तकरीबन हमेशा 4 से 5 जने तो रहते हैं हम वहाँ। 4 से 5 जने थे। ये कब से चल रहा है? ये तकरीबन 2 साल 3 साल से चल रहा है। ये इसको कोई एक्शन नहीं ले रहे। हम तकरीबन मुसलसल 3 से 4 बार कंप्लेन कर दिए। गोलकुंडा पीएस है ये। अभी फिलहाल आप कंप्लेंट देकर आए वहाँ पर? अभी राइट नाउ पुलिस स्टेशन से जा रहे हो। पुलिस स्टेशन से हॉस्पिटल गए, फिर हॉस्पिटल से पुलिस मौका पे यहाँ पे पहुंची, यहाँ पर आई थी। अभी तक पुलिस भी नहीं है यहाँ पर। कंप्लेन दिए वो लोग, खाली एक नंबर दिया, नो आते बोल के बोले, तक उन्होंने भी कॉल नहीं करे। फिर हम भी वहीं ठहर के आए। अभी क्या चाह रहे हैं? अभी हम चाह रहे कि भाई सख्त से सख्त इसके ऊपर कार्रवाई हो। यहाँ पर ये गैर ज़रूरी जो एक्टिविटीज़ है इसको बंद कराना चाह रहे हैं हम। ये तकरीबन 4-5 साल से बना दिए। 1 से 4 जने आ गए, अब 4 से हर थोड़ी दूर पे एक गैंग बैठी हुई रहती है यहाँ पर। तकरीबन लोग बस्ती के 6 इसमें। बच्चों की एज तकरीबन है 18 to 25 ईयर्स के बीच के बच्चे हैं। अभी तक आपने 1 साल से देखे बोले, अभी तक आप लोगों की फोटो या वीडियो कुछ लिए नहीं लिए? ऐसा गांजा मार लेते महल्ले के बच्चे हम तायद कर, मतलब सीसीटीवी कैमरे फैसिलिटी है, सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं। हम महल्ले के बच्चे ज़्यादा सख्त नहीं कर रहे थे, सख्ती नहीं बरत रहे थे। अभी हम यही चाह रहे कि भाई उसके ऊपर एक्शन लेके, उनके वालिद साहब 85 ईयर्स से अब इनके ऊपर ऐसा हमला कर रहे तो फिर छोटे बच्चों को भी बहुत नुकसान हो सकता है। ऐसा वो लोग घर में घुस के मारे या फिर बाहर? नहीं, वालिद साहब ऑब्जेक्शन करें यहाँ पर मत यहाँ। हाँ, बाहर के रोड पर यही है, यही रोड है हमारी, जो बच्ची बना रही है। नशे की हालत में है वो लोग, कुछ समझ में नहीं आ रहा। छोटे बड़े की इज्जत करना, बस उनके ऊपर आए, उनको मारे, चले गए। फिर नदीम कॉलोनी जाते रहे तो हम बच्चों के घर है तो सब जा रहे था, तो बैठ के जो वापस वाला है आके देख के जो है गड़बड़ करे। किस चीज़ में गड़बड़ करे आपके? मैं बोला भाई क्या टाइम भाई तुम लोगों को घर नहीं है क्या? घर है नहीं है यहाँ पर, तो नहीं है बोले, तो फिर यहाँ आते क्यों? रियासत तेलंगाना में 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 553 नए मामला दर्ज किए गए, जिसके बाद रियासत में मामलात की तादाद बढ़कर 3,06,339 हो गई। रियासत में बाहैसियत मजमूई अमवात की तादाद बढ़कर 1,688 हो गई, क्योंकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 3 अमवात हुई हैं। महकमे सेहत की जानिब से जारी करदा बुलेटिन में कहा गया है कि रियासत में 278 अफराद रोबा सेहत हुए हैं, जिसके बाद रियासत में अब तक इस मर्ज से रोबा सेहत होने वालों की तादाद
बढ़ कर 3,01,56 हो गई। रियासत में सरगर्म मामलात की तादाद 4,495 है, जिनमें 1,979 मरीज घरों पर या फिर अस्पतालों में अलग थलग रखे गए हैं, जहां उनका इलाज किया जा रहा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 57,942 कोविड-19 के मुआयने किए गए। ताहम 1,143 नमूनों की रिपोर्ट्स का इंतजार है। बहैसियत मजमुई 1 करोड़ से जायद नमूनों की जांच रियासत में इस मर्ज के फैलने के बाद से की गई। जेएचएमसी हुदूद में 154 नए मामलात दर्ज किए गए हैं। बकाया मामलात रियासत के दीगर अजला में दर्ज किए गए। नाजरीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश। 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश। फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में मुकाबिल रिहाइश आबादी से मुतस्सिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, आरटीसी बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कुथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। पुरकशिश शख्सियत के लिए लिबास और बेहतरीन लिबास के लिए सिर्फ और सिर्फ नूरानी लिबास, ए कंप्लीट वेडिंग एंड पार्टी वेयर कलेक्शन। शादी ब्याह हो या ईद की शॉपिंग हो या दीगर तकारीब, तो आपके बेहतरीन पसंद नूरानी लिबास, शेरवानी, सदरी, कुर्ता पैजामा, पठानी सूट्स, डेनिम कुर्ता पैजामा, अरबिक तोप, मेंस एंड किड्स वियर, टेक्सटाइल्स एंड रेडीमेड स्टिचिंग। हमारे यहाँ डिजाइन ऑर्डर पर भी तैयार किए जाते हैं। एड्रेस एडम्स कॉलोनी, टूली चौकी, अवर ब्रांच, पोडियम मॉल, टूली चौकी एंड मलिक पेट, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने देवरकद्रा हल्का असेंबली के रुकन आला वेंकटेश्वर रेड्डी से मुलाकात की और हल्के के मसाइल से वाकिफ करवाया। उन्होंने देवरकद्रा हल्के के कावकुंटला मौजे को नए मंडल बनाने की ख्वाहिश की और देवरकद्रा टाउन में एक डिग्री कॉलेज को मंजूरी देने की दरख्वास्त की। बादजा आला वेंकटेश्वर रेड्डी ने कहा है कि चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने हल्के के मसाइल का हल का तयखुन दिया है। यसरनल कुरान अकेडमी की जानिब से कुल हिंद तहरीरी मुसाबका मुनक्किद किया गया, जिसमें हिंदुस्तान के कोने कोने से 455 लोगों ने हिस्सा लिया और ऑनलाइन अपने तहरीर भेजे। इस मुकाबले में लखनऊ के मोहम्मद मुकर्रम ने 50,000 रुपए का पहला इनाम जीता, बिहार के जैनब बिन साद ने 30,000 रुपए का दूसरा और आजमगढ़ यूपी के नहला सलामतुल्लाह ने 20,000 रुपए का तीसरा इनाम जीता। मीडिया से बात करते हुए यसरनल कुरान अकेडमी के डायरेक्टर मोहम्मद अब्दुल रहीम खुर्रम जामाई ने सारी तफसीलात बताई। इस मौके पर उनके साथ अकेडमी के कन्वेनर्स सैयद जहीर, दानिश उमरी और शेख इस्माइल अफजल भी मौजूद थे। तफासिर का तकाबुली जायज़ा और दूसरा मौजू उर्दू ज़बान की गुमशुदा तफासिर और तीसरा मौजू गैर मुस्लिम मुफक्किरीन की तफसीरी खिदमात, चौथा मौजू ख़वातीन की तफसीरी खिदमात, पाँचवा मौजू अरबी तफासिर के उर्दू तर्जुमे, तारुफ़ व तज्ज़िया। इन 5 मौज़ूआत के तहत पूरे हिंदुस्तान से 455 तलबा और तालिबात ने जो मुख्तलिफ़ मदारिस और यूनिवर्सिटियों से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हिस्सा लिया है। हमारा ये ऐलान 13 अगस्त 2020 को हुआ था और 15 सितंबर 2020 तक मकाले जमा हो चुके हैं। 17,000 सफ़हात पर मुश्तमिल ये मकाले जात अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास आए हैं।
شہر حیدرآباد کے علاقے رین بازار پولیس اسٹیشن حدود میں پولیس کی جانب سے کارڈن اینڈ سرچ آپریشن انجام دیا گیا۔ اس موقع پر رین بازار پولیس اسٹیشن لمٹس کے تمام راڈی شیٹرز کی کاؤنسلنگ بھی کی گئی اور اس کے علاوہ ان کے گھروں کی تلاشی بھی لی گئی۔ اس دوران راڈی شیٹرز کو انتباہ دیا کہ وہ مستقبل میں کسی بھی جرائم میں ملوث پائے گئے تو ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی۔ اس کے علاوہ پولیس نے اس موقع پر میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے اس کارڈن سرچ سے متعلق مزید تفصیلات بھی بتائی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ ساؤتھ زون ایریا میں کوئی ایسے علاقہ ہے جس میں افینسز ہوئے، پہلے بھی روڈی افینسز ہوئے اور ریسنٹلی کچھ مرڈرز بھی ہوئے یہاں پہ، اور گینگ رائولریز بھی پہلے یہاں اس ایریا میں تھے۔ ان ایریاز کو آئیڈینٹیفائی کیے اور وہاں پورے جو راؤڈی شیٹر ہیں ان کے چیکنگ کرنا اور ان کا کاؤنسلنگ کرنے کا آج ایک پروگرام آج بنائے، اور رین بازار ایریا کے چھوٹا پول ایریا میں آج پورے میر چوک ڈویژن فورس کے ساتھ اور ایئر فورس کے ساتھ پورے پولیس پریزنس کے ساتھ یہاں آپریشن کیا۔ وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے تارک راما راؤ جلد ہی ضلع کھمم میں ڈبل بیڈ روم مکانات کا افتتاح کریں گے۔ بے گھر غریب افراد کے لیے مکانات تعمیر کر کے دیے جاتے ہیں۔ ٹیکولا پلی میں مکانات کا وزیر ٹرانسپورٹ پی اجے کمار نے معائنہ کیا۔ اجے کمار نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ ٹیکولا پلی میں ایک ساتھ 1104 مکانات جن کو ڈگنیٹی ہومز کا نام دیا گیا ہے تعمیر کیے گئے ہیں۔ وزیر موصوف نے کہا کہ جلد ہی وزیر KTR ان مکانات کا افتتاح انجام دیں گے۔ سابق کرکٹر یوسف پٹھان کورونا وائرس سے متاثر ہو گئے۔ انہوں نے کورونا کے علامات پائے جانے پر کورونا ٹیسٹ کروایا جس میں ان کی رپورٹ مثبت برآمد ہوئی۔ ڈاکٹروں کے مشورے پر یوسف پٹھان گھر میں ہی کوارنٹائن ہو گئے ہیں۔ یوسف پٹھان نے کہا کہ ان میں کورونا کی معمولی علامات پائی گئی۔ انہوں نے کہا کہ چند دنوں سے ان سے ملاقات کرنے والے بھی اپنے اپنے کورونا ٹیسٹ کروا لیں۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز ہی سابق کپتان سچن تندولکر بھی کورونا وائرس سے متاثر ہوئے تھے۔ ریٹائرڈ IAS آفیسر نیلم سہنی آندھرا پردیش کی نئی اسٹیٹ الیکشن کمشنر ہوں گی۔ امکان ہے کہ ان کی اولین ذمہ داری منڈل پریشد اور ضلع پریشد انتخابات کی انعقاد کی ہوگی۔ گورنر آندھرا پردیش بسوا بھوشن ہری چندن نے ریاستی حکومت کی تجویز پر نیلم سہنی کے نام کو منظوری دے دی ہے، بشرطیکہ کا وہ موجودہ ذمہ داری سے سبکدوش ہو جائیں۔ موجودہ الیکشن کمشنر نماگڈا رمیش کمار کی میعاد جاریہ مہینے کے اواخر میں ختم ہو جائے گی۔ کمار اپنی خدمات کی آخری سال میں ریاستی حکومت کے ساتھ ٹکراؤ کی راہ پر تھے۔ انہوں نے کورونا وبا کی وجہ سے ریاست میں مجالس مقامی انتخابات کو التوا کا شکار کر دیا تھا، جس کے چند دن بعد ہی ملک گیر لاک ڈاؤن کا اعلان ہو گیا تھا۔ ان کے اس اقدام پر ریاستی YSR کانگریس حکومت برہم ہو گئی تھی۔ بعد ازاں چیف منسٹر YS جگن موہن ریڈی نے خود ریاستی الیکشن کمشنر کو اپوزیشن تلگو دیشم پارٹی کے حق میں ذات پات کی سیاست کا الزام عائد کیا تھا۔ ریاستی الیکشن کمیشن و حکومت کے مابین کئی موقع پر قانونی رساکشی بھی ہوئی اور ابھی تک ان کو حل نہیں کیا جا سکا ہے۔ ریاستی حکومت نے پہلے ہی نئے ریاستی الیکشن کمشنر کا تقرر کر دیا تھا، تاہم رمیش کمار نے اس کے خلاف قانونی لڑائی کی اور وہ دوبارہ اس عہدے پر بحال ہو گئے تھے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اتوار کے روز اپنے ماہانہ ریڈیو پروگرام من کی بات کے 75ویں ایڈیشن میں وطن عزیز سے خطاب کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک سال قبل کورونا لاک ڈاؤن سے قبل عام کی طرف سے منائے گئے جنتا کرفیو کو کامیاب قرار دیتے ہوئے کہا کہ جنتا کرفیو دنیا میں مثال بن گیا۔ انہوں نے کہا کہ جنتا کرفیو کے موقع پر عوام نے جو تالی اور تھالی بجائی، اس سے کورونا واریئرز کی حوصلہ افزائی ہوئی اور انہوں نے پورے سال بہترین کام کیا۔ وزیر اعظم مودی نے کہا کہ گزشتہ سال مارچ میں لوگوں نے پہلی بار جنتا کرفیو کا لفظ سنا تھا، لیکن اس عظیم ملک کے عظیم عوام کی عظیم طاقت کا تجربہ ملاحظہ کریں۔ جنتا کرفیو پوری دنیا کے لیے حیرت کا باعث بن گیا۔ یہ نظم و ضبط کی ایک منفرد مثال تھی۔ آنے والی نسلیں یقیناً اس ایک چیز پر فخر کریں گی۔ PM مودی نے مزید کہا کہ ہمارے کورونا واریئرز کے تئیں تعظیم اور تشکر کا اظہار کرنے کے لیے لوگوں نے تالی، تھالی بجائی، دیا جلایا۔ آپ کو اندازہ نہیں کہ اس نے کورونا واریئرز کے دل کو کتنا چھو لیا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ پورے سال وہ بغیر تھکے اور بغیر ٹھہرے ڈٹے رہے۔ خیال رہے کہ ملک میں کورونا کے معاملے تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور اس حوالے سے وزیر اعظم مودی تشویش کا اظہار کر چکے ہیں۔
फी फिलहाल बस इतना ही। आखिर में फिर एक बनजर सुर्खियों पर। रियासत तेलंगाना में कोरोना वायरस के 553 नए केसेस हुए दर्ज, 3 अफराद की हुई मौत। तेलंगाना में शब बारात और दीगर मजहबी इज्तिमात को 30 अप्रैल तक इजाजत नहीं। रियासत भर में प्रीपेड बरक़ी मीटर्स मुतारिफ करवाने की तैयारी। जिले रंगारेड्डी में कामयाब तजुर्बा। रिचार्ज खत्म होने पर बरक़ी कर्ज पर लेने की सहूलत। प्राइवेट स्कूल्स असातिज़ा की एहतजाजी रैली। रियासत भर में स्कूल्स को बंद करने के फैसले पर शदीद बरहमी। वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी KTR जल्द ही जिले खम्मम में डबल बेडरूम मकानात का करेंगे इफ्तिताह। वज़ीर ट्रांसपोर्ट अजय कुमार ने किया मुआयना। निजामाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के डिप्टी कमिश्नर और दीगर 4 अफराद सड़क हादसे में बाल बाल बच गए। मंदिर के दर्शन के बाद वापस लौटने के दौरान नेल्लोर जिले में हादसा, 8 अफराद हलाक। नीलम साहनी आंध्र प्रदेश की नई स्टेट इलेक्शन कमिश्नर होंगी। रियासती हुकूमत की तजवीज को गवर्नर ने दी मंजूरी। साबिक क्रिकेटर यूसुफ पठान भी हो गए कोरोना वायरस से मुतासिर। इसी के साथ KBN न्यूज बुलेटिन इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।